बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वातीन-हज़रात, 1957 में मार्शल निकोलाई बुलगानन सोवियत यूनियन के वजीर आजम थे और ख्रुश्चेव कम्युनिस्ट पार्टी के सेक्रेटरी जनरल। 1957 के आखिर में सोवियत यूनियन ने एक बड़ा दिलचस्प सियासी तजुर्बा किया। कम्युनिस्ट पार्टी ने ख्रुश्चेव को मुस्तकबिल का वजीर आजम बनाने का ऐलान कर दिया, जिसके बाद रूस में बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई। मार्शल बुलगानन दस्तूरी और आईनी लिहाज से रूस के वजीर आजम थे, जबकि ख्रुश्चेव मुस्तकबिल के वजीर आजम। चुनांचे मुल्क में दोनों के अहकामात जारी होने लगे और ब्यूरोक्रेसी कंफ्यूजन का शिकार हो गई। 1958 के शुरू में यह कंफ्यूजन मजीद दिलचस्प हो गया, क्योंकि उस वक्त तक ख्रुश्चेव ने वजीर आजम के दफ्तर में बैठना शुरू कर दिया था, जिसके बाद यह मसला पैदा हो गया कि दोनों में से किसको वजीर आजम का प्रोटोकॉल दिया जाए। रूस की ब्यूरोक्रेसी ने इसका यह हल निकाला कि उन्होंने दोनों को वजीर आजम का प्रोटोकॉल देना शुरू कर दिया। इसके बाद यह मसला सामने आ गया कि बुलगानन और ख्रुश्चेव दोनों में से किसकी गाड़ी आगे होगी और किसकी पीछे। लिहाजा फैसला हुआ कि दोनों वजीर आजम बेक वक्त घर से निकलेंगे, दोनों की गाड़ियां शाना बसाना चलेंगी, दोनों को गार्ड ऑफ ऑनर दी जाएगी और दोनों एक ही दफ्तर में बैठेंगे। यह फैसला भी हुआ कि दोनों कदम मिलाकर साथ साथ चला करेंगे और दोनों में से कोई किसी के पीछे नहीं होगा। नाज़रीन, यह मसला हल हुआ तो अगला मसला सफारती मुलाकातें था। दुनिया भर के हुक्मरानों, रूस का दौरा करने वाले सफारती एहलकारों और सफीरों को यह परेशानी लाहक हो गई कि वो सफारती डीलिंग किसके साथ करें, क्योंकि अगर वो ख्रुश्चेव के साथ मिलते हैं तो वो आईनी वजीर आजम नहीं है, और अगर वो बुलगानन से कोई मुआहदा करते हैं तो ख्रुश्चेव माइंड कर जाएंगे और वो वजारत उज़्मा का कलमदान संभालते ही ये मुआहदा तोड़ देंगे। उस दौर में भारत ने बुलगानन को दौरे की दावत दे रखी थी। जब ख्रुश्चेव सियासी मंजर पर जाहिर हुए तो इंडिया मुश्किल में फंस गया। चुनांचे उसने बुलगानन और ख्रुश्चेव दोनों को दौरे पर बुला लिया। रूस के दोनों वजीर आजम दिल्ली के एयरपोर्ट पर उतरे तो यह दौरा दुनिया भर के लिए सफारती लतीफा बन गया, क्योंकि भारतीय हुकूमत ने दोनों वजीर आजमों को त्यारे से इकट्ठा उतारने के लिए जहाज की एक खसूसी सीढ़ी बनवाई थी। उन्हें इकट्ठा शाना बशाना चलाने के लिए वजीर आजम हाउस और सेक्रेटेरिएट के कॉरिडोर भी खुले किए गए थे, और दिल्ली में उस वक्त क्योंकि सड़कें तंग हुआ करती थी और दोनों वजीर आजमों की गाड़ियां साथ साथ नहीं चल सकती थी, लिहाजा भारत को दोनों वजीर आजमों के सफर को आसान बनाने के लिए नई सड़कें बनाना पड़ी थी। किस्सा मुख्तसर, जब यह दौरा खत्म हुआ तो भारतीय हुकूमत ने मंदिरों में खसूसी घंटियां बजवाई थी, जबकि 27 मार्च 1958 को बुलगानन की मुद्दत खत्म हुई तो रूस ने आइंदा इस तजर्बे से तौबा कर ली। ख्वातीन-हज़रात, ताकत के सतूनों के दरमियान इख्तियारात का तवाज़न निजाम की खूबसूरती भी होता है और कामयाबी की जमानत भी। कहा जाता है, दो मौलवियों के दरमियान मुर्गी हराम हो जाती है, दो नकाह ख्वानों का पढ़ाया हुआ नकाह खराब हो जाता है और दो खानसामों का तैयार करदा सालन बर्बाद हो जाता है। हमारे साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने 2003 में असेंबली से एक तरमीम मंजूर करवाई थी। यह तरमीम 17वीं तरमीम कहलाती है। इस तरमीम के जरिए सदर को कौमी असेंबली तोड़ने, चारों सूबों में अपनी मर्जी के गवर्नर्स तैनात करने, तीनों मसल्लह अफवाज के चीफ्स का तकर्रुर, इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती और अपनी मर्जी के जजेस पोस्ट करने का इख्तियार मिल गया था। इस तरमीम के बाद मुल्क में वही सूरत हाल पैदा हो गई थी जो मार्शल बुलगानन और ख्रुश्चेव के दरमियान मौजूद थी, और 2002 से लेकर 2007 तक ब्यूरोक्रेसी अपने असल बास के तयन के कंफ्यूजन में मुब्तला रही थी। उसे यह मालूम नहीं हो सका था कि उसने सदर परवेज मुशर्रफ के हुक्म पर अमल करना है या वजीर आजम शौकत अजीज की बात माननी है। सितंबर में आसिफ अली जरदारी हमारे सदर बन गए तो 17वीं तरमीम के तमाम अख्तियारात सदर आसिफ अली जरदारी के पास चले गए, जिसके साथ ही इख्तियारात का कंफ्यूजन भी नई हुकूमत को शिफ्ट हो गया। आज मुल्क में एक बार फिर वही सूरत हाल है। हुकूमत अपने असल बास का तयन नहीं कर पा रही। हुकूमत कभी सदर की तरफ देखती है और कभी वजीर आजम की तरफ। ख्वातीन-हज़रात, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ दोनों जमातों ने 17वीं तरमीम के खात्मे के लिए मसवदे फाइनल कर लिए हैं और ये मसवदे किसी भी वक्त कौमी असेंबली में पेश कर दिए जाएंगे। इन दोनों जमातों का कहना है
کہ یہ اس ترمیم کے ذریعے سسٹم کو شفاف بنانا چاہتی ہیں، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کوشش کو جمہوریت کے خلاف سازش قرار دے رہی ہے۔ بعض حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ کوئی خفیہ ہاتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے مخالفوں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کر رہا ہے، اور یہ پلیٹ فارم مارچ میں سینٹ کے الیکشن سے پہلے بہت بڑے سیاسی محاذ کی شکل اختیار کر لے گا۔ خواتین حضرات، حقائق کیا ہیں؟ کیا واقعی مسلم لیگیں پیپلز پارٹی کے خلاف سازشیں کر رہی ہیں؟ کیا واقعی کوئی خفیہ ہاتھ حکومت کے خلاف سازش تیار کر رہا ہے؟ اور کیا 17ویں ترمیم کا خاتمہ مسلم لیگوں کو اکٹھا کر دے گا؟ یہ ہمارا آج کا موضوع ہے، اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں جاوید ہاشمی صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہمارے دوسرے مہمان ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب، ڈپٹی اسپیکر ہیں قومی اسمبلی کے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہمارے تیسرے مہمان ہیں سلیم سیف اللہ صاحب، پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ جاوید ہاشمی صاحب، 17ویں ترمیم کے خاتمے کے لیے مسودہ تیار کر لیا مسلم لیگ نون نے۔ کل ایک پورا دن آپ نے سیشن لگایا جس میں آپ نے فیصلہ کیا کہ یہ مسودہ کسی بھی وقت ہم قومی اسمبلی میں پیش کر دیں گے۔ وہ وقت کون سا ہے؟ وقت کا تعین ابھی نہیں ہوا، کچھ چیزیں اس میں رہتی ہیں، چونکہ میں اس میٹنگ میں تو موجود نہیں تھا، لیکن میں نے ساری جو تفصیلات مجھے بتائی گئی ہیں اس میں یہ ہے کہ تقریباً تمام چیزیں تیار کی گئی ہیں، اس سے مجھے آگاہ بھی کیا گیا ہے، اور لیکن وقت کا تعین اس کو بہت دیر نہیں ہوگا۔ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ صبح شاید صبح بھی پاسبل ہو سکتا ہے، 2-3 چھوٹی سی چیزیں اس میں رہتی ہیں، لیکن کل نہ ہوا تو اسی ہفتے کے اندر اگلے کل یا پرسوں، کل بھی پاسبل ہے۔ یہ اس طریقے سے چھوٹی موٹی اس کی مائنر سی چیزیں رہتی ہیں۔ میجر کام ہو گیا ہے، مسودہ فائنل ہو چکا ہے، اور وہ انشاءاللہ کل یا پرسوں 2-3 دن میں پیش کر دیں۔ اچھا، اس سلسلے میں آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی سے رابطہ کیا ہے؟ پیپلز پارٹی سے باقاعدہ رابطہ اس ایشو پہ نہیں ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی نے جو ہمیں مسودہ بھیجا تھا اس کی تفصیلات میں یہ تھا کہ وہ ایک پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ کی صورتحال پیدا ہو رہی تھی، اور جو چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر باتیں طے تھیں اس کا اس مسودے میں دور تک بھی تذکرہ نہیں تھا۔ تو اس کے اوپر ہماری ریزرویشنز تھیں، اور ہم نے کہا کہ اس کو ہم چارٹر آف ڈیموکریسی کے مطابق تفصیلی ہماری مذاکرات ہوئے، ٹھیک ہے، وہ جو میراتھن تھا، اس کے بعد اس مرحلے پہ ہمیں پیپلز پارٹی بار بار اعلان یہ کرتی رہی ہے کہ وہ مسودہ پیش کریں، اور جو چیزیں چارٹر آف ڈیموکریسی کے مطابق ہوں گی تو ہم اس کے اوپر اس کو یونانیمسلی پاس کرنے کی کوشش کریں گے۔ اچھا، پھر انہوں نے کئی مرتبہ میں چیلنج کے طور پہ بھی کہا کہ لے کے تو آئیں، تو اس لیے اب ہم لے کے آ رہے ہیں۔ کنڈی صاحب، یہ بتائیے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہے اس معاملے میں، کیونکہ یہ تو واقعی لے کے آ رہے ہیں 17ویں ترمیم کے خاتمے کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جہاں تک جاوید ہاشمی صاحب نے بات کی، بڑی اچھی بات انہوں نے کی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا تعلق ہے، اگر آپ پریزیڈنشل سپیچ دیکھیں جب انہوں نے پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن سے جب خطاب کیا تھا، انہوں نے اس وقت بھی آفر کی تھی کہ آپ ایک کمیٹی بنائیں جو اختیارات جو پریزیڈنٹ صاحب کے پاس رکھنا چاہتے ہیں، جو پرائم منسٹر پارلیمنٹ میں جو نیشنل اسمبلی جو اپنے اختیارات رکھنا چاہتی ہے وہ ان کو ہم دینا چاہتے ہیں۔ جہاں تک بھی اس پارٹی کا تعلق ہے، انہوں نے بھی اپنی ایک حکومت نے تیاری کی ہوگی، کیونکہ ایز اے ڈپٹی اسپیکر میٹنگز میں اٹینڈ پارٹی کے نہیں کرتا ہوں، لیکن جو چیز بھی بل اگر مسلم لیگ نواز یا جوائنٹ مسلم لیگ یا جو بھی پارٹی لائے گی اس کو ہمارا سیکریٹری اس کو ٹیک اپ کرے گا، اور اس کو جس طریقے سے بھی مطلب ہے کہ وہ پیش کریں گے تو اس کو ہم جو رولز اینڈ پروسیجر نیشنل اسمبلی کو اس کو دیکھتے ہوئے ہم اس کو۔ اچھا، یہ بتائیے کہ 17 جو امینڈمنٹ ہے وہ ختم ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ یہ دیکھیں، اگر پارلیمنٹ اس کو اپروو کرتی ہے تو پھر ختم ہونا چاہیے، اگر پارلیمنٹ اپروو نہیں کرتی ہے۔ ایز اے پولیٹیکل ورکر آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں، اس میں چند چیزیں ہیں جو کہ ختم ہونی چاہیے، اور چند چیزیں ایسی مطلب ہے کہ پرائم منسٹر کے اختیارات، مطلب ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر کے پاس اختیارات ہونے چاہیے، اگر پارلیمنٹ کہتی ہے کہ پرائم منسٹر کے ساتھ نہیں، آپ پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ کیا صدر کے پاس 58(2)B کے اختیار ہونے چاہیے؟ پرائم منسٹر کے ساتھ مطلب ہے کچھ اختیارات ایسے ہیں کہ ہم